रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई तुम में से कोई दुआ करे तो यूं ना कहे, ऐ अल्लाह, अगर तो चाहे तो मुझे बख्श दे, अगर तो चाहे तो मुझ पर रहम फरमा, अगर तो चाहे तो मुझे रिज़्क अता फरमा, बल्कि उसे चाहे कि पूरे अज़्म के साथ दुआ करे, क्योंकि वो जैसे चाहे करता है, उसे कोई मजबूर करने वाला नहीं। इसलिए जब हम अल्लाह से दुआ करें, पूरे यकीन के साथ कि अल्लाह मेरी दुआ को कबूल करता है और मेरी दुआ को सुनता है, और जो मैं अल्लाह से मांग रहा हूँ वो मुझे अता फरमाएगा। जिस कदर यकीन पुख्ता होगा, उसी कदर आपकी दुआ कबूल की जाएगी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी हदीस फरमाते हैं कि जब तुम में से कोई दुआ करे तो यूं ना कहे, ऐ अल्लाह, अगर तू चाहे तो मुझे बख्श दे, बल्कि उसे पुख्ता अज़म के साथ और बड़ी रग़बत के साथ दुआ करनी चाहिए, क्योंकि किसी भी चीज़ का अता करना अल्लाह के लिए कोई मुश्किल और ग्रां नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा जब तक किसी गुनाह या कता रहमी के बारे में, यानी तल्लुकात तोड़ने, मुझे रिश्तेदारी तोड़ने के बारे में दुआ ना करे तो उसकी दुआ कबूल होती है, बशर्त ये कि वो जल्दबाजी ना करे। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह, जल्दबाजी से क्या मुराद है? तो आपने फरमाया, वो कहता है, मैंने तो बहुत दुआएं कर चुका हूँ, मेरी दुआ कबूल होती ही नहीं। इस सूरत हाल में वो मायूस हो जाता है और दुआ करना ही छोड़ता है। तो ये दुआ का कबूलगार ना होना, ये इंसान की जल्दबाजी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान शख्स या अपने भाई मुसलमान के लिए वो दुआ कबूल होती है जो उसकी गैर मौजूदगी में की जाती है, और दुआ करने वाले के पास एक फरिश्ता मामूर होता है। जब वो अपने भाई के लिए दुआ खैर करता है तो वो मामूर फरिश्ता आमीन कहता है और कहता है, इसी इसी मिसल तुम्हारे लिए भी हो। यानी जो आदमी किसी अपने भाई जो उसके सामने नहीं है, उसकी गैर मौजूदगी में उसके लिए दुआएं करता है, तो एक फरिश्ता मामूर होता है। जो दुआ वो अपने भाई के लिए करता है, तो वो फरिश्ता कहता है, या अल्लाह, जो इसने भाई के लिए मांगा है, इसकी मिसाल इसी तरह की चीज़ इस बंदे मांगने वाले को अता फरमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी औलाद और अपने माल के लिए बददुआ ना करो, यानी अपने पोते पोते, अपने बेटे बेटियों या अपने घर बार कारोबार या इस तरह की चीज़ की तबाही और बर्बादी के लिए बददुआ ना करो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम किसी ऐसी घड़ी में अल्लाह से दुआ कर बैठो जिसमें दुआ कबूल हो जाती है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि बददुआ नहीं करनी चाहिए। मैंने एक वाक़या सुना कि एक ऐसी बूढ़ी औरत थी, वो बहुत गुर्बत थी, उसके पोते पोतियाँ, उसका बड़ा मामला ख़राब था, घर के मुआशी हालात ख़राब थे। वो अपने पोते पोतियों की भूख को बर्दाश्त ना कर सकी, देख ना सकी, तो उसने ये दुआ की कि या अल्लाह, अगर इनके लिए रोटी नहीं है, रिज़्क नहीं है, तो इन्हें अपने पास ही बुला ले। अल्लाह का ऐसा करना हो कि 2 साल के अंदर ही अंदर उसके 5 पोते-पोतियाँ थे, वो सारे फ़ौत हो गए। इसलिए हमें कभी भी अपने माल के लिए, अपनी औलाद के लिए बददुआ नहीं करना चाहिए। ऐसा ना हो कि उसके बाद वो आदमी रोता फिरे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ ही इबादत है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत पढ़ी, वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझसे दुआएँ करो, मैं तुम्हारी दुआएँ कबूल करूँगा। एक और हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुआ इबादत का मग़ज़ है, और एक और हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ़ दुआ ही तकदीर को, फ़ैसले को टाल सकती है, और सिर्फ़ नेकी और अताअत ही उम्र को दराज़ कर सकती है। यानी ये नबी वसल्लम की वाक़ई बात सही है कि दुआ जो है ये तकदीर को बदलने की ताकत रखती है। जिस तरह के कुरान मजीद में आता है, अल्लाह ताला का ये फ़ैसला था कि उन्होंने, जब यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से चले गए और मछली के पेट में आ गए, तो वहाँ पर उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की कि ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये उन्होंने अल्लाह से दुआ की। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दूसरी जगह फरमाया, अगर यूनुस अलैहिस्सलाम ये दुआ ना पढ़ते तो हम उसको मछली के पेट में उस वक़्त तक रखते जब कि मुर्दे ज़िंदा किए जाए। यानी क़यामत तक हम उसको मछली के पेट में ही रखते। लेकिन उस दुआ ने वो लिखी हुई तकदीर बदल दी। तो हमें भी चाहिए कि हम पूरे यकीन के साथ अल्लाह ताला से दुआ करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ उन मुसीबतों के लिए नफ़ामंद है जो नाज़िल हो चुकी हैं, और उन मुसीबतों के लिए भी जो अभी नाज़िल नहीं हुए। अल्लाह के बंदो, दुआएँ किया करो। दुआ करने का सिर्फ ये नहीं है कि आदमी नमाज के बाद दुआ करे या मखसूस औकात में दुआ करे। आदमी चलते फिरते, उठते बैठते, जहाँ भी उसको फारग वक़्त मिले वो दुआएँ करे। अल्लाह की तारीफ़ करना भी दुआ है। आप देखते हैं ये मांगने वाले क्या करते हैं, वो किसी आदमी की तारीफ़ करते हैं, वो जल्दी से अपनी जेब से पैसे निकाल कर दे देता है। इसी तरह जब आप अल्लाह की तारीफ़ करते हैं कि अल्लाह को पता होता है कि मेरा बंदा क्या मांग रहा है, तो अल्लाह ताला भी अपने बंदों की दुआएँ सुनता है और उनकी हर चीज़ को जानता है, उनकी ख्वाहिशात को
اللہ پورا کرتا ہے۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی شخص دعا کرتا ہے جس میں گناہ یا قطع رحمی نہ ہو تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو اس کی مطلوبہ چیز ہی عطا فرما دیتا ہے یا پھر اس کی مثل کوئی دوسری تکلیفوں سے دور کر دیتا ہے۔ ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب آدمی اللہ سے دعا کرتا ہے تو اس کی تین صورتیں ہوتی ہیں، یا تو جو آدمی چیز مانگ رہا ہوتا ہے وہی چیز اس کو مل جاتی ہے، اور یا پھر اس کے بدلے کوئی دوسرا کام کر دیا جاتا ہے، اور یا پھر اس دعا مانگنے کا اجر و ثواب قیامت کے دن جمع کر دیا جاتا ہے۔ تو لفظ میں اس کے بارے میں آتا ہے کہ جب وہ قیامت کے دن آدمی دیکھے گا نا کہ دنیا کے اندر جو میری دعائیں قبول نہیں ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر و ثواب عطا کیا ہے، تو وہ خواہش کرے گا کاش کہ دنیا کے اندر میری کوئی دعا قبول ہوتی ہی نہ، آج مجھ کا اس کا اجر و ثواب ملتا۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ سے سوال نہیں کرتا تو وہ اس پر ناراض ہوتا ہے، یعنی ہمیں اللہ تعالیٰ سے ہر وقت کچھ نہ کچھ مانگتے رہنا چاہیے، یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کا ایک ذریعہ ہے۔ جس طرح قرآن مجید میں بھی آتے ہیں فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا۔ اتنا وہ خوش نصیب انسان ہے جو اللہ کو یاد کرتا ہے، اس کی تعریفیں کرتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، سب کچھ کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس بندے کو یاد کرتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے کہ صحن کے اندر کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچانک اندر سے نکل کر صحن میں آئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ باتیں کر، اللہ کا شکر ہے اس نے ہمیں ہدایت دی، صراط مستقیم دی، اگر وہ ہدایت نہ دیتا تو ہم شرک میں ہوتے، ہم تباہ و برباد ہو جاتے، گمراہ ہو جاتے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی میرے پاس جبریل آئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ یہ جو بندے صحن میں بیٹھے ہیں ان کا ذکر اللہ تعالیٰ عرش پر کر رہا ہے، تو وہ صحابہ بڑے خوش ہوئے۔ تو ایک اور حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو میں سے جس کے لیے دعا کا دروازہ کھول دیا گیا اس کے لیے رحم کے دروازے کھول دیے، اور اللہ کو یہ بہت پسند ہے کہ اس کے عافیت کا سوال کیا جائے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ تعالیٰ سے جو سب سے اچھی چیز مانگی جاتی ہے وہ عافیت ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بہت پسند کیا۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تم اللہ سے دعا کرو تو سیدھے ہاتھوں سے کرو اور اس سے الٹے ہاتھوں سے دعا نہ کرو۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا رب بڑا حیادار سخی داتا ہے، جب بندہ اس کے سامنے دستے سوال دراز کرتا ہے تو اسے خالی لوٹاتے ہوئے حیا آتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی شخص کے لیے اس کی عدم موجودگی میں کی گئی دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے، یعنی جب کوئی آدمی آپ سے کہتا ہے دعا کریں، وہ آپ کے سامنے نہیں ہوتا تو آپ اس کی غیر موجودگی میں اس کی پیٹھ کے پیچھے دعا کرتے ہیں یا اللہ فلاں بندے کو ہدایت دے، فلاں کی مصیبت دور کر دے، فلاں کو پریشانی دور عطا کر دے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ دعا مقبول دعا ہوتی ہے، کیونکہ اس کے اندر وہ نہیں ہوتی، خوش آمد نہیں ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمی کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے، روزہ دار کی جب وہ افطار کے وقت دعا کرتا ہے، عادل بادشاہ کی اور دعائے مظلوم، اور اللہ اس دعا کو بادلوں کے اوپر اٹھا لیتا ہے اس لیے کہ آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رب فرماتا ہے میری عزت کی قسم میں تیری ضرور مدد کروں گا خواہ کچھ دیر سے ہی ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین دعائیں ایسی ہیں جن کی قبولیت میں کوئی شک نہیں، والد کی دعا یعنی کہ اس کے اولاد کے لیے، مسافر کی دعا اور مظلوم کی دعا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر کسی کو اپنی تمام ضرورتیں اپنے رب سے مانگنی چاہیے، حتیٰ کہ جب اس کے جوتے کا تسمہ ٹوٹ جائے تو اس کے بارے میں بھی اسی یعنی اللہ تعالیٰ سے سوال کرنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ آدمی بڑی بڑی چیزیں مانگے اور چھوٹی چھوٹی چیزیں نہ مانگے، ایسا نہیں جی۔ اس طرح ایک اور آتا ہے، یہاں تک آتا ہے کہ حتیٰ کہ وہ نمک بھی اس سے مانگے اور حتیٰ کہ جب اس کا چشمہ ٹوٹ جائے تو وہ بھی اس سے مانگے۔ تو یہ نہیں بڑی بڑی چیزیں مانگے چھوٹی چھوٹی چیزیں نہ مانگے، تو ایسا نہیں ہے۔